बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, माह रमज़ान के मामले में अल्लाह से डरो, क्योंकि जिस तरह इस माह में और महीने के मुकाबले में नेकियां बढ़ा दी जाती है, इसी तरह गुनाहों का भी मामला है, गुनाहों से बचे। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, माह रमज़ान में अपने मसाकीन और फुकरा को सदका दो, अपने बूढ़ों की ताज़ीम, छोटों पर रहम और रिश्तेदारों पर मेहरबानी करो, इंशाअल्लाह। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रोज़ादार के लिए दो खुशियां हैं, एक इफ्तार के वक्त और दूसरी उस वक्त होंगी जब खुदा से मुलाकात करेगा। रोजा आग में जलने न देगा। फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रोजा एक ढाल है जिसके जरिए से बंदा आग से बचता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर कोई आदमी खजूर खैरात करके दोज़ख से बच सकता है तो उसको चाहिए कि अपनी जान को दोज़ख से बचाए। रोजादार की दुआ रद्द नहीं होती। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, रोजादार की दुआ इफ्तार के वक्त कभी भी रद्द नहीं होती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, आसानी पैदा करो, तंगी ना पैदा करो, लोगों को तसल्ली दो और तशफ़ी दो, नफरत ना दिलाओ। रमजान सब्र का महीना है और सब्र का बदला जन्नत है। जिंदगी को रमजान जैसा बना लो, मौत ईद जैसी होंगी इंशाअल्लाह। आमदे रमजान, तेज धूप की तपिश तुमको सताएंगी, प्यास की शिद्दत तुम्हें आजमाएंगी। रोजेदारों, तुम हर हाल में सब्र रखना, यह आजमाइश तुम्हें जन्नत में ले जाएंगी इंशाअल्लाह। बरोज़े क़यामत सबसे पहले उन लोगों को जन्नत की तरफ बुलाया जाएगा जो हर हाल में अल्लाह अज़्ज़ व जल का शुक्र अदा करते थे। रोज़ा क्या है? फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सैयदना अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह, रोज़ा क्या है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये कर्ज है जिसका बदला तुम्हें दिया जाएगा। रमजान मुबारक, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हर चीज की ज़कात है और तुम्हारे बदन की ज़कात रोजा है। रोजे की फजीलत, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, उस जात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, रोजादार के मुंह की वो अल्लाह के नजदीक कस्तूरी की खुशबू से भी ज्यादा पसंदीदा और पाकीज़ा है। अल्लाह ताला फरमाता है, बंदा अपना खाना पीना और अपनी शहवत मेरे लिए छोड़ देता है, रोजा मेरे लिए है और मैं ही उसका बदला दूंगा, और दूसरी नेकियों का सवाब भी असल नेकी के 10 गुना होता है। इस बरकत वाले महीने के सदके अल्लाह ताला आप सबकी परेशानियां और मेरी भी परेशानियां दूर कर दे, आमीन, और आप सबकी जिंदगी खुशियों से भर दे, आमीन। रोजा रखने वाले पर फजर से पहले नियत। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, जिसने फजर से पहले पुख्ता नियत न की उसका रोजा नहीं होगा। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, खाकर शुक्र अदा करने वाला रोजा रख कर सब्र करने वाले की तरह है। हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सहरी खाओ कि सहरी में बरकत होती है। आमद रमजान, वो सहरी का मजा, वो इफ्तारी का इंतजार, वो कुरान की तिलावत, वो रोजे का नूर, बस कुछ दिन है ये रमजान। या अल्लाह, इस माह रमजान को हमारे लिए रहमतें और बख्शिश का जरिया बना।
آمین یا رب العالمین۔ ویڈیو کو شروع سے آخر تک پورا دیکھ کر جائیے، آپ سب کے لیے بہت فائدے مند ہے۔ رمضان کا مہینہ ہے اور رمضان کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا ہے سن کر ضرور جائیے۔ افطار کی خوشیاں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، روزے دار کے لیے دو خوشیاں ہیں، ایک افطار کے وقت اور دوسری خوشی اپنے رب سے ملاقات کے وقت۔ روزے دار کا سونا عبادت ہے اور اس کی خاموشی تسبیح ہے، اس کا عمل مقبول ہے اور اس کی دعا قبول ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تمہارے پاس ماہ رمضان آیا ہے جو خیر و برکت والا مہینہ ہے۔ روزے کا بدلہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، انسان کا ہر عمل اس کی ذات کے لیے ہے سوائے روزہ کے، وہ خاص میرے لیے ہے، میں ہی اس کا بدلہ دوں گا۔ رمضان کی فضیلت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب رمضان المبارک آتا ہے تو جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور دوزخ کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں اور شیاطین کو قید کر دیا جاتا ہے۔ روزہ نہ چھوڑے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے بغیر عذر اور بیماری کے رمضان کا ایک روزہ بھی چھوڑ دیا تو خواہ ساری عمر کے روزے رکھتا رہے، وہ اس کی تلافی نہیں کر سکتا ہے۔ بغیر عذر کے، بغیر کچھ کے ایک بھی روزہ ضائع مت کرو۔ روزہ دار غلطی سے کچھ کھا پی لے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب کوئی بھول گیا اور کچھ کھا پی لیا تو اسے چاہیے کہ اپنا روزہ پورا کرے، روزہ توڑے نہ، کیونکہ اس کو اللہ نے کھلایا اور پلایا ہے۔ دعائے رمضان ہے، اے اللہ ہمیں رمضان کے لیے سلامت رکھنا اور اسے ہمارے لیے سلامتی بنا دینا اور اس کو ہم سے قبول کر لیجئے یہاں تک کہ رمضان ہم سے رخصت ہو اور آپ ہمارے سب گناہ معاف کر چکے ہوں اور ہم پر رحم کر چکے ہوں اور آپ ہم سے درگزر کر چکے ہوں۔ رمضان کے پہلے عشرے کی دعا ہے، رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین، اے ہمارے رب مجھے بخش دے، مجھ پر رحم فرما، تو سب سے بہتر رحم فرمانے والا ہے، آمین۔ افطار کی دعا ہے، اللہم انی لک صمت وبک آمنت وعلیک توکلت وعلی رزقک افطرت فتقبل منی۔ اے اللہ میں نے تیرے لیے ہی روزہ رکھا تھا اور تجھ ہی پر ایمان لایا ہوں اور تجھ ہی پر بھروسہ کرتی ہوں اور تیرے ہی رزق پر افطار کرتی ہوں۔ صدقہ روز محشر کا ٹھنڈا سایہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن لوگوں کے درمیان فیصلہ ہونے تک ہر شخص اپنے صدقے کے سائے میں ہوگا۔ رمضان میں نفل کا ثواب فرض کے برابر اور فرض کا ثواب 70 گنا ملتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب رمضان کا مہینہ آتا ہے تو آسمان کے تمام دروازے کھول دیے جاتے ہیں، جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں اور شیاطین کو زنجیروں سے جکڑ دیا جاتا ہے۔ روزہ افطار کرانے والے کا ثواب۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سعد بن معاذ رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس افطار کیا اور فرمایا، تمہارے پاس روزہ رکھنے والوں نے افطار کیا اور تمہارا کھانا نیک لوگوں نے کھایا اور تمہارے لیے فرشتوں نے دعا کی ہے۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، تو روزے کو لازم پکڑ کیونکہ اس کے برابر کوئی عمل نہیں۔ جس نے ماہ رمضان کو پایا اور اس کے روزے نہ رکھے وہ شخص شقی یعنی بدبخت ہے، بدقسمت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب تک روزہ دار کے پاس کھایا جاتا رہے
اس کی ہڈیاں تسبیح پڑھتی ہے اور اس کے لیے فرشتے استغفار کرتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، روزہ دار کے منہ کی بو اللہ کے نزدیک کستوری کی خوشبو سے بھی زیادہ پسندیدہ اور پاکیزہ ہے۔ اے اللہ، ہمیں قیامت کے دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ سے جامع کوثر پینا نصیب فرما۔ اے اللہ، ہمیں قیامت کے دن حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما۔ اے اللہ، تو اپنی محبت اور ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہمارے دلوں میں ڈال دے۔ اے اللہ، ہمیں موت کی سختی سے، قبر کے عذاب سے بچا۔ اے اللہ، منکر نکیر کے سوالات ہم پر آسان فرما۔ اے اللہ، ہمیں قیامت کے روز اپنا دیدار نصیب فرما۔ اے اللہ، ہمیں جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما۔ اے اللہ، جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما۔ اے اللہ، ہمیں قیامت کی گرمی سے، جہنم کی آگ سے محفوظ فرما۔ اے اللہ، ہمیں اور تمام مومنین و مومنات کو حشر کی رسوائیوں سے بچا۔ اے اللہ، نامہ اعمال ہمارے دائنے ہاتھ میں نصیب فرما۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ذاکر اللہ فی رمضان یغفر لہ وسائل اللہ فیہ لا یخیب۔ رمضان میں ذکر اللہ کرنے والے کو بخش دیا جاتا ہے اور اس مہینے میں اللہ تعالیٰ سے مانگنے والا محروم نہیں رہتا ہے۔ تہجد کی نماز ادا کرو رمضان مہینے میں اور افطار سے پہلے دعائیں مانگو، اللہ کبھی رد نہیں کرے گا۔ رمضان شریف کی راتوں میں نفلی نماز بخشش کا ذریعہ ہے۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو کوئی رمضان میں راتوں کو ایمان رکھ کر ثواب کے لیے عبادت کرے، اس کے اگلے گناہ بخش دیے جاتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ ہر افطار کے وقت کچھ لوگوں کو جہنم سے آزاد کرتا ہے اور یہ رمضان کی ہر رات کو ہوتا ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ماہ رمضان میں گھر والوں کے خرچ میں کشادگی کرو، کیونکہ ماہ رمضان میں خرچ کرنا اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرنے کی طرح ہے۔ روزے کا مقصد سحری و افطاری کی فکر و اہتمام کے بجائے قلب و نفس کی پاکیزگی کا اہتمام کرے۔ روزانہ 1000 نیکیاں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا تم میں سے کوئی روزانہ 1000 نیکیاں کمانے سے بھی عاجز رہ سکتا ہے؟ عرض کی گئی، ہم میں سے کوئی 1000 نیکیاں کیسے کما سکتا ہے؟ آپ نے فرمایا، 100 بار سبحان اللہ کہنے والے کے لیے 1000 نیکیاں لکھ دی جائیں گی یا 1000 گناہ مٹا دیے جائیں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم میں سے جب کوئی روزہ افطار کرے تو اسے کھجور سے روزہ افطار کرنا چاہیے۔ اگر کھجور میسر نہ آئے تو پھر پانی سے افطار کر لے، کیونکہ یہ پاکیزگی کا باعث ہے۔ روزے دار کہاں ہیں؟ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جنت کا ایک دروازہ ہے جسے ریان کہتے ہیں، قیامت کے دن اس دروازے سے صرف روزے دار ہی جنت میں داخل ہوں گے، ان کے سوا اور کوئی اس میں سے نہیں داخل ہوگا۔ پکارا جائے گا، روزے دار کہاں ہیں؟ وہ کھڑے ہو جائیں گے، ان کے سوا اس سے اور کوئی نہیں اندر جانے پائے گا، اور جب یہ لوگ اندر چلے جائیں گے تو یہ دروازہ بند کر دیا جائے گا، پھر اس سے کوئی اندر نہ جا سکے گا۔ روزے کا اجر۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جنت میں ایک بالا خانہ ایسا بھی ہے جس کا ظاہر باطن سے اور باطن ظاہر سے نظر آتا ہے۔ یہ اللہ نے اس شخص کے لیے تیار کیا ہے جو لوگوں کو کھانا کھلائے، نرمی سے بات کرے، تسلسل کے ہمیشہ روزے رکھے اور اس وقت نماز پڑھے جب لوگ سو رہے، یعنی کہ تہجد کی نماز۔ کاش ایسا روزہ بھی نصیب ہو ہم سب کو جس کی سحری مکہ میں ہو اور افطاری مدینے میں ہو۔ آمین۔
आमीन जरूर लिखिए कमेंट। लैलतुल कद्र की निशानी हजरत इब्न अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लैलतुल कद्र मीठी मीठी होती है, उसका मौसम मीठा मीठा होता है, ना गर्मी होती है ना ठंडी लगती है, और सुबह को सूरज सुर्ख होता है और उसकी रोशनी कुछ कमजोर होती है। शब कद्र में कयाम नबी करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स ईमान और सवाब की नीयत से शब कद्र का कयाम यानी रात भर शब कद्र में इबादत करता है, उसके पिछले गुनाह माफ कर दिए जाते हैं। एक बार मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से पूछा कि या अल्लाह, जितना मैं आपके करीब हूँ, आपसे बात कर सकता हूँ, इतना कोई करीब है? तो अल्लाह ताला ने फरमाया, ए मूसा, आखिरी वक्त में एक उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की होंगी और उस उम्मत को एक महीना ऐसा मिलेगा जिसमें वो खुश्क होठों, प्यासी जुबान, सूखी हुई आंखें, भूखे पेट जब इफ्तार करने बैठेंगी तब मैं उनके बहुत करीब होगा। मूसा अलैहिस्सलाम, तुम्हारे और मेरे दरमियान 70 पर्दों का फासला है, लेकिन इफ्तार के वक्त बस उम्मत और मेरे दरमियान एक पर्दे का फासला भी नहीं होगा, और जो दुआ वो मांगेंगे उसे कबूल करना मेरी जिम्मेदारी होगी। कोशिश करें कि इफ्तारी में 10 मिनट पहले ही दुआ मांगने का एहतमाम करें। अल्लाह ताला जरूर इफ्तार की दुआ कबूल करता है। वीडियो को लाइक करके सब्सक्राइब कर दे अगर आपने अभी तक नहीं किया है, और दूसरों तक जरूर पहुंचाओ क्योंकि ये बहुत जरूरी बातें हैं इस महीने की। अल्लाह हम सबको नेक हिदायत अता फरमाए। रोजे की अहमियत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, जिसने एक रोजा जानबूझ कर छोड़ा वो जिंदगी भर भी रोजे रखता रहे फिर भी एक छोड़े हुए रोजे का सवाब वो पा नहीं सकता। रमजानुल मुबारक में खुसूसी इज्तिनाब यानी इतने चीजों से बचना चाहिए। रमजान महीने में झूठ बोलने से, गुनाह करने से, हक तलफी करने से, बुग़्ज़ रखने से, मजलूम की आह से बचना चाहिए, गालियां देने से बचना चाहिए, शोर व गल और लड़ाई झगड़े से बचना चाहिए, दिल लगी की बातें ना करें। रमजान महीने में रोजे में ज्यादा सोना। रोजेदार के लिए सुन्नत ये है कि दिन के वक्त ज्यादा देर ना सोए बल्कि जागता रहे ताकि भूख और ज़ौफ़ यानी कमजोरी का असर महसूस हो। अगरचे अफजल सोना ही है, फिर भी अगर जरूरी इबादत के अलावा कोई शख्स सोया रहे तो गुनहगार ना होगा। 5 वक्त की नमाज पढ़े, तस्बीह पढ़े, कुरान की तिलावत करे, फिर थोड़ा सा सो सकते हैं। रोजादार के गुज़िश्ता गुनाह माफ कर दिए जाते हैं। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, जिसने रमजान के रोजे ईमान के साथ और सवाब की नीयत से रखे उसके गुज़िश्ता गुनाह माफ कर दिए जाते हैं। अल्लाह हम सब को कहने सुनने से ज्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए और दूसरों तक पहुंचाने की हिदायत अता फरमाए। रोजे का असल मकसद, ऐ ईमान वालों, तुम पर रोजे फर्ज किए गए हैं जैसे उन पर फर्ज किए गए थे जो तुमसे पहले थे, ताकि तुम तकवा इख्तियार करो। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया है। रोजे की हालत में मिसवाक। हज़रत आमिर बिन रबिया रजी अल्लाह ताला अन्हा फरमाते हैं कि मैंने रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रोजे की हालत में इतनी मर्तबा मिसवाक करते देखा कि मैं गिन ना सकती हूँ और ना शुमार कर सकती हूँ। वैसे तो हमें मिसवाक हमेशा हमारी जिंदगी में होना चाहिए। अल्लाह हम सबको मिसवाक करने की हिदायत अता फरमाए। सहरी खाने वालों पर रहमत। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सहरी का खाना बाबरकत है, इसलिए उसको ना छोड़ा करो, ख्वाह पानी का एक घूंट ही पी लिया करो। बेशक अल्लाह ताला और फरिश्ते सहरी खाने वालों पर रहमत करते हैं, यानी अल्लाह ताला रहमत भेजता है और फरिश्ते रहमत के नुज़ूल की दुआ करते हैं।
روزے کی فضیلت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے ابن آدم کا ہر عمل اس کا عمل ہے سوائے روزے کا کہ یہ میرا ہے اور میں خود اس کا بدلہ دوں گا، اور روزہ دار کے منہ کی خوشبو اللہ کے نزدیک مشک کی خوشبو سے بھی بڑھ کر ہے۔ بہترین افطار کھجور اور پانی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، جب کوئی شخص روزہ افطار کرے تو اسے چاہیے کہ کھجور پر افطار کرے کیونکہ وہ بابرکت پھل ہے۔ اگر اسے کھجور نہ ملے تو پانی سے افطار کرے کیونکہ وہ پاکیزہ چیز ہے۔ رمضان۔ ایک بار موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے پوچھا، یا اللہ، جتنا میں آپ کے قریب ہوں آپ سے میں بات کر سکتا ہوں، اتنا اور آپ کے قریب کون ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام سے فرمایا، اے موسیٰ، آخری وقت میں ایک امت ہوں گی جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ہوں گی، اور اس امت کو ایک مہینہ ایسا ملے گا جس میں وہ خشک ہونٹوں، پیاسی زبان، سوکھی ہوئی آنکھیں، بھوکے پیٹ جب افطار کرنے بیٹھیں گے تب میں اس کے بہت قریب ہوں گا۔ موسیٰ علیہ السلام، تمہارے اور میرے درمیان 70 پردوں کا فاصلہ ہے، لیکن افطار کے وقت اس امت اور میرے درمیان ایک پردے کا فاصلہ بھی نہیں ہوگا۔ ماشاءاللہ۔ اور جو دعائیں وہ مانگیں گے اسے قبول کرنا میری ذمہ داری ہوں گی۔ سبحان و تعالیٰ، یہ ہے میرا رب، تمہارا رب، جو ہم سے 70 ماہوں سے بھی زیادہ پیار اور محبت کرتا ہے۔ اللہ کے لیے ایک بھی روزہ ضائع مت کرو۔ اگر ایک روزہ بھی آپ نے جان بوجھ کر چھوڑ دیا تو اس کا اگر تم سال بھر بھی روزہ رکھیں گے تو اس کی فضیلت نہیں پا سکتے۔ کیا ہمارے دکھوں میں سب سے بڑا دکھ یہ نہیں ہے کہ ہم گزرتے جا رہے ہیں اور گزر چکے ہیں؟ کسی کو اداس پاؤ تو نصیحت کی بجائے اس کو سن لیا کرو، احساس سے، محبت سے، بنا کسی غرض سے، انشاءاللہ۔ کوئی چاہے کتنا ہی خوبصورت کیوں نہ ہو، لیکن اگر مخلص رہنا نہیں جانتا ہے تو پھر وہ کچرا ہے۔ تیرے اندر باہر سارا مٹی کا سامان، خود پہ کرے مان وارے انسان۔ تعلیم کا مقصد۔ جب تعلیم کا مقصد صرف نوکری کا حصول ہوگا تو معاشرے میں نوکر ہی پیدا ہوں گے، رہنما نہیں۔ آپ کے وہ الفاظ تحفہ ہے جو دوسروں کو آگے بڑھنے کا حوصلہ دیتے ہیں۔ کسی کو بھی اچھے الفاظ سے پکارا کرو، اچھے الفاظ اسے تحفے میں دو۔ کس موڑ پہ لے آتی ہے نوکری انسان کو اپنے ہی گھر جانے کے لیے دوسروں سے اجازت لینی پڑتی ہے۔ ماں باپ کو خوش کرنا دنیا کا آسان ترین کام ہے، ان کو آپ سے ذرا سی توجہ اور نرمی کے سوا کچھ نہیں چاہیے ہوتا۔ یہ زندگی کے وہ جھرنے ہیں جو ہر شخص جو محض آپ کے لیے بہتے ہیں، ان کا خشک ہو جانا اولاد کی بڑی بدقسمتی ہے۔ عورت کہتے ہیں کہ عورت کا کوئی گھر نہیں ہوتا، مگر حقیقت یہ ہے کہ عورت کے بغیر کوئی گھر نہیں ہوتا۔ اپنے حصول کی پرواز اونچی رکھو، ایک دن مکان بھی بن جائے گا اور ایک دن مقام بھی بن جائے گا، اور ہوتا ہے ایسا، محنت اور کوشش کرے تو اللہ مقام بھی بنا دیتا ہے۔ زندگی میں سادگی اپناؤ، جتنی سادہ تمہاری زندگی ہوں گی اتنی ہی پریشانیاں تمہاری زندگی میں کم ہوں گی انشاءاللہ۔ موت کے بعد کی تقسیم، روح ملک الموت لے جائیں گے، مال وراثت لے جائیں گے، گوشت کیڑے مکوڑے کھا جائیں گے، ہڈیاں مٹی کھا جائیں گی، نیکیاں قرضدار لے جائیں گے۔ ابن آدم، کوشش کرنا کہ ایمان شیطان نہ لے جائے۔ اللہ مجھے اور میرے سننے والے بھائی بہن دنیا کے میرے نبی کے ہر امتی کا ایمان مرتے وقت سلامت رکھنا۔ آمین ضرور لکھیے کمنٹ میں۔
जिंदगी की मिसाल हम लूडो के दाने से भी समझ सकते हैं। उम्मीद हमेशा 6 की होती है, लेकिन एक भी आए तो चलना ही पड़ता है। हम में से जिंदा वही रहेगा जो दिलों में जिंदा रहेगा, और दिलों में जिंदा वही रहते हैं जो खैर बांटते हैं, मोहब्बतें बांटते हैं, आसानियां बांटते हैं। दौरे हयात में हर चीज मुयस्सर है, लेकिन कहाँ से लाऊं मैं अपने मिजाज के लोग। जिंदगी में एक कुलिया बना ले, कुछ भी बन जाए, मगर बेफैज इंसान ना बने, क्योंकि दरख्त जब बेफैज हो जाए तो चूल्हे में झोंक दिया जाता है। अगर कभी तंगदस्त हो जाओ तो सदका देकर खुदा से तिजारत कर लिया करो इंशाअल्लाह। दुनिया की नेमतें हमेशा के लिए अता नहीं की जाती, न जवानी सदा कायम रहती है, ना रुअब व दबदबा, न शान व शौकत और ना ही सेहत। लिहाजा इज्जत व इनकिसारी का दामन कभी भी ना छोड़े इंशाअल्लाह। खामोशी से भी नेक काम होते हैं। मैंने देखा है दरख्तों को छांव देते हुए। चेहरों की बदसूरती कोई नुकसान नहीं पहुंचाती, खतरनाक वो होते हैं जो अंदर से बदसूरत होते हैं। हसद दरअसल ऐलान है इस बात का कि मैं परवरदिगार की तकसीम पर राजी नहीं हूँ। उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा नबी करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करती है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मिसवाक करने से मुंह की बदबू दूर होती है। दूसरों की तकलीफ को अपनी तकलीफ समझना एहसास क्या है? दूसरों की तकलीफ को अपनी तकलीफ समझना एहसास है। सच है, इंसान ही इंसान की दवा है। हर कोई दुख देता है तो कोई सुकून बन जाता है, कोई नफरत करता है तो कोई मोहब्बत देकर हिसाब बराबर कर देता है, कोई रुलाता है तो कोई हंसा देता है, कोई ठोकर लगा कर गिरा देता है तो कोई बेतहाशा मोहब्बत देकर सहारा बन जाता है। यही जिंदगी है खूबसूरत। कुछ लोगों की फितरत परिंदों की तरह है, जहाँ दाना डालते हैं वही ठिकाना हो जाता है। इल्म फैलाना ऐसा खजाना है जिसके फल का सवाब आपको मिलता रहता है। हम जानते हैं कि सदका मुसीबत को करीब नहीं आने देता, लेकिन हम सदका मुसीबत आने के बाद देते हैं। बेशक जिंदगी थका देने वाली चीज है, और जब तुम थक जाओ तो अपने रब को याद करो, क्योंकि सुकून तो सिर्फ अल्लाह के जिक्र में ही है। सरों में शफकत के फेरने वाले हाथ जितने कम होते जाएंगे, जिंदगी की तलखियां उतनी ही बढ़ती जाएंगी। अपने परवरदिगार की कद्र कीजिए। जुमला बहुत छोटा है, लेकिन उसकी ताकत बहुत ज्यादा अल्लाह ताला की ज्यादा है। अल्लाह ताला की तरफ आ जाओ उससे पहले कि अल्लाह तुम्हें अपनी तरफ बुला ले। बहन भाइयों का हक खाकर कुत्ते बिल्ली और परिंदों को दाना डालने से माफी नहीं मिलती है। किसी ने बहुत खूबसूरत बात की, तुम किसी इंसान को बुरा मत समझो, क्या पता वो वैसा ना हो जैसा तुम समझते हो। हकीकी इल्म अल्लाह के पास है और तुम ला इल्म हो। जाने से पहले वीडियो को दूसरों तक जरूर पहुंचा कर जाओ। मर्द का खामोश और साबित कदम रहना 7 साल की इबादत से बेहतर है। सोचना छोड़ दे, मेहनत करना शुरू कर दे इंशाअल्लाह। इंसान कितना ही मजबूत हो, अपने से जुड़े लोगों के लिए वो मोम हो जाता है। काम करने वालों की कद्र करो, कान भरने वालों की नहीं। कुछ लोगों की आदत होती है हर बात में ताने मारना, मजाक उड़ाना या खामी निकालना। ऐसे लोगों की बातों से परेशान मत हो। याद रखिए, बिच्छू की फितरत में हमेशा डंक मारना होता है। आप सबको हमारा वीडियो कैसा लगे प्लीज जरूर बताना। रूहानियत की बुलंदी को पाने के लिए अपने अंदर गहराई में उतरना पड़ता है, ताकि मैं को पकड़कर उसको पांव तले कुचल सको। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, जिस शख्स ने अपने माल की ज़कात अदा की वो माल के शर बुराई से महफूज हो गया। ज़कात की फजीलत है, वो वक्त बदल जाता है जो घड़ियां बताती है, वो नहीं बदलता जो दिल व दिमाग में रह जाता है।
जिंदगी की जंग खुद लड़नी पड़ती है। लोग सिर्फ मुबारकबाद देने या फातिहा ख्वानी पढ़ने आते हैं। अल्लाह ताला के बाद खुद पर भरोसा कीजिए, मेहनत करके आगे बढ़िए। जिस कुएं से लोग पानी पीते रहे वो कभी नहीं सूखता। लोग पानी पीना छोड़ दे तो कुआं सूख जाता है। ये कुदरत का कानून है। ये बड़े राज की बात है और ये अल्लाह की कुदरत है। शैतान को औलादे आदम में ज्यादा सोने और ज्यादा खाने वाला सबसे ज्यादा पसंद है। ज्यादा सोने से और ज्यादा खाने से बचने की कोशिश करें। वक्त ऐसा परिंदा है जो एक बार उड़ जाए तो वापस नहीं आता है। अपने वक्त की कद्र करे, सदा दौड़ दौरा दिखाता नहीं, गया वक्त हाथ आता नहीं। भीख मांगना हराम है। अल्लाह मेहनत करने वालों को पसंद करता है। ये दुनिया भी कितनी अजीब है। ईमानदार को बेवकूफ, बेईमान को अक्लमंद और बेहया को खूबसूरत कहती है और सच में कहती है। गुनाहों की ऐसी दीवार खड़ी ना करे जो आपको अल्लाह से दूर कर दे। झूठ, रियाकारी, गिबत, चुगली, सूदखोरी अल्फाज चाबियों की मानिंद है। उनका सही इस्तेमाल करके लोगों के मुंह बंद या दिल खोले जा सकते हैं। लंबी उम्मीदों से दूर रहा करो क्योंकि वो तुम्हारे पास मौजूद नेमतों को हकीर बना देती है। कुछ लोगों को पता ही नहीं चलता कि उनके कुछ फैसले फासलों का सबब बन जाते हैं। जहालत से ज्यादा बड़ी आजमाइश इल्म है। जाहिल का थोड़ा सा अदब भी बहुत सारे इल्म पर फौकियत पा जाता है। धूप में बाप और चूल्हे के आगे माँ जलती है, तब कहीं जाकर हमारी औलाद पलती है। सब लोगों को खुश रखना तराजू में जिंदा मेंढकों को तोलने जैसा है। एक को बिठाओ तो दूसरा भुतक पड़ता है। तुम्हारी तन्हाई तुम्हें जिस तरफ माइल करती है, बस वही तुम्हारे अंदर की हकीकत है। नसीहत वो सच्ची बात है जिसे हम गौर से नहीं सुनते और गीबत वो बदतरीन धोखा है जिसे हम पूरी तवज्जो से सुनते हैं। अगर आपके अंदर वो आवाज मौजूद है जो पुकार पुकार कर आपको बता रही है कि ये चीज हलाल है और ये चीज हराम है, तो अल्लाह का शुक्र अदा करे कि आपका दिल अभी भी जिंदा है। नफरत भी कोई करने की चीज है। सब्र कीजिए, रहम कीजिए और दूसरों को माफ कीजिए इंशाअल्लाह। मौत को याद रखना नफ्स के तमाम अमराज की दवा है। हजरत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, अच्छाई गाय जैसी होती है जो सूखी घास खाकर भी मीठा दूध देती है, और बुराई सांप की तरह होती है जो मीठा दूध पीकर भी डस लेता है। वक्त की तेज रफ्तार हमें सिखाती है, हमें बताती है, हमें दिखाती है। मंजिल भी, मुसाफिर भी, अपने भी और पराये लोग भी। अगर किसी को तकलीफ देकर भी अच्छे से सो लेते हो तो अपनी ज़मीर का जनाजा पढ़ लो, क्योंकि वो वफात पा चुका है। जिसका इरादा बुरा होता है उसका तीर खुद उसी की तरफ पलटता है। एक बादशाह मर गया। उसके जनाजे पर लाखों का हुजूम देखकर सरदार बोला, आज बादशाह जिंदा होता तो अपने जनाजे पर इतने लोग देखकर वो कितना खुश होता। बेहयाई माशरे में पाया जाने वाला एक ऐसा फितना है जिसने इस्लामी माशरे में इफ़्फ़त व पाकदामनी को बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचाया है और बेपर्दगी को फरोग। कोशिश करें कि इस फितने की नशोनुमा में आबियारी आपकी वजह से ना हो, ना ही मगरिबी तहजीब को अपनाया जाए, ना ही बेपर्दगी को फरोग दिया जाए। अल्लाह हम सब माओ बहनों को, बेटियों को पर्दा करने की हिदायत अता फरमाए। आमीन।
اگر آپ نے ویڈیو کو ابھی تک لائک اور سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز کر دیں۔ آپ کے لائک اور سبسکرائب سے ہمارے جیبیں نہیں بھریں گی، لیکن ہمیں حوصلہ ملتا ہے، اور سبسکرائب کرنے سے آپ تک ہمارا ہر ویڈیو آتا ہے، اس لیے سبسکرائب اور لائک کرنے سے مت ڈریں۔ سلامتی اسی میں ہے کہ غیر ضروری بات نہ کی جائے۔ جب تک مچھلی کا منہ بند رہتا ہے وہ کاٹنے کی گرفت میں نہیں آتی۔ بہت بہت شکریہ آپ سب کا ہمارا ویڈیو دیکھنے کے لیے، لائک سبسکرائب کرنے کے لیے، دوسروں تک شیئر کرنے کے لیے۔ اللہ آپ کو جزائے خیر